रियासत जम्मू कश्मीर में अगर अकलियतों को कौमी धारे में शामिल ना किया जाता तो रियासत जम्मू कश्मीर दो कौमी नजरिए की बुनियाद पर तकसीम हो जाने का खदशा था। इस खदशे के पेश नज़र शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने रियासत की तहरीक मजहबी बुनियादों की बजाय इसे कौमी बुनियादों या नेशनलिज्म के तहत चलाने की कोशिश की। ये सफ़र शेख मोहम्मद अब्दुल्ला का कैसा रहा और इसमें कौन कौन से मराहिल आए। रियासत जम्मू कश्मीर की अनकही दास्तान लेकर मैं हूं मकबूल आज़ाद। शेख मोहम्मद अब्दुल्ला की जब पहली मुलाकात पंडित जवाहरलाल नेहरू से लाहौर रेलवे स्टेशन की रेल के डब्बे में हुई थी तो वो इतने मुतासर हुए कि उन्होंने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को नेशनल कॉन्फ्रेंस में तब्दील कर दिया। उनका कहना था कि पंडित जवाहरलाल नेहरू ने उन्हें हदायत की थी कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के दरवाजे गैर मुस्लिमों के लिए भी खोल दिए जाएं। रियासत की तहरीक आज़ादी कौमी बुनियादों पर ही चलाई जा सकती है, न कि मजहबी बुनियादों पर। जब शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने 1940 में मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को नेशनल कॉन्फ्रेंस में बदल दिया तो चौधरी गुलाम अब्बास को खदशा लाहक था कि नेशनल कॉन्फ्रेंस इंडियन नेशनल कांग्रेस का गलबा हो जाएगा, लेकिन शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने उन्हें किसी न किसी तरह कायल कर दिया। कॉन्फ्रेंस के इजलास में शरीक 176 मुंदबीन में से 4 मुंदबीन ने अपने वोट के जरिए इस फैसले की मुखालफत की। मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को नेशनल कॉन्फ्रेंस में बदले जाने की मुखालफत में चारों मेंबरान मौलवी अब्दुल्ला वकील, ख्वाजा गुलाम अहमद घनाई बदरवाही, शेख अहमदुद्दीन बानिहाली और चौधरी हमीदुल्लाह खान कॉन्फ्रेंस से उठकर चल दिए। गैर मुस्लिम मेंबरान ने शिरकत की। उनके नाम सरदार बोध सिंह, पंडित जियालाल कलम, पंडित गिरधारी डोगरा, पंडित कश्यप बंधु, पंडित प्रेमनाथ बजाज और जम्मू के सरदार मोहिंदर सिंह शामिल थे। इस इजलास में तंजीम के लिए झंडे का इंतखाब भी कर लिया गया। लाल रंग के झंडे में हल का निशान रखा गया। हल यहाँ की गालिब अक्सरियत जो किसान थी उनकी तर्जुमानी करता था। नेशनल कॉन्फ्रेंस के हक में शेख मोहम्मद अब्दुल्ला ने अपनी तकरीर में कहा, 8 साल पहले हमने रियासती सियासत के लिए मुस्लिम कॉन्फ्रेंस का जो जामा तैयार किया था वो अब बोसीदा होकर तार तार हो चुका है। अब वक्त आ गया है कि हम अपनी तहरीक को एक शायान शान नई पोशाक पहनाएं। जो मुसलमान मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के नेशनल कॉन्फ्रेंस में तब्दील होने की मुखालफत कर रहे हैं वो वही हैं जो मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की भी मुखालफत करते थे। हुकूमत भी इस नई तब्दीली से चिराग पा हो रही है क्योंकि वो समझती है कि अगर मुसलमानों ने ये इक़दाम उठाया तो जिम्मेदार निज़ाम हुकूमत के लिए उनकी पेशकदमी को रोका नहीं जा सकेगा। हैरत की बात नहीं कि कुछ गैर मुस्लिम भी इस तजवीज़ की मुखालफत कर रहे हैं। उनके इरादों के बारे में उनकी करतूत बड़ी अच्छी गवाह है। एक बड़ी गलतफहमी ये फैलाई जा रही है कि शेख मोहम्मद अब्दुल्ला और उसके साथियों ने तहरीक को बेच डाला है या वो कांग्रेस के हाथों बिक गए हैं। कहा जाता है कि हम गांधी जी के चेले चांटे बन गए हैं, लेकिन ये मैं बताना चाहता हूँ कि हम ना कांग्रेस के दस्तनगर हैं ना मुस्लिम लीग के। हम गांधी और जिन्ना दोनों को इज्जत की निगाह से देखते हैं, लेकिन हम उनके हाथों में अपनी तकदीर नहीं दे सकते। गांधी जी कहते हैं रियासती लोगों को अपने हुक्मरानों के आगे झुकना चाहिए। हमको ये बात मंजूर नहीं। जिन्ना साहब का कहना है कि हमारी रियासत की अक्सरियत को अकलियत का एतमाद हासिल करना चाहिए। हम इस नजरिए को दुरुस्त समझते हैं। हम अपने मुतालबात के सिलसिले में कांग्रेस या मुस्लिम लीग की मदद का
خیر مقدم کریں گے، لیکن ہم اپنے ضمیر کی آزادی کو کسی بیرونی جماعت کے ہاتھوں گروی نہیں رکھ سکتے۔ ہو سکتا ہے کہ ہم سے کچھ گناہ سرزد ہوئے ہوں، لیکن ان لوگوں کی نسبت جو اپنے آپ کو مسلمانوں کے حقوق کا خود ساختہ ٹھیکیدار جتلاتے ہیں، ہم مسلمانوں کے حقوق کی حفاظت کرنے کے لیے زیادہ حوصلہ اور ہمت رکھتے ہیں۔ بات مذاق خیز ہے کہ 80% مسلمان 20% ہندوؤں سے خوف زدہ ہیں۔ ہم سچے مسلمان ہیں اور خوف ہمارے دلوں میں ہرگز نہیں۔ ہمارا یہ اقدام ہماری بے خوفی کا مظہر ہے۔ نیشنل کانفرنس کے قیام کے بعد وہ ہندو جو معتدل مزاج تھے، انہوں نے بھی نیشنل کانفرنس میں شامل ہو کر طرح طرح کے اعتراضات شروع کر دیے۔ ان کا کہنا تھا کہ جلسوں میں نعرہ تکبیر اللہ اکبر کا نعرہ نہیں لگنا چاہیے، اس سے پارٹی کا سیکولر تشخص مجروح ہوتا ہے۔ ہندو مسلمان ہو جائے تو اسے آباء و اجداد کی جائیداد سے محروم کرنے اور گو کشی کی سزا کے خلاف مطالبات منشور سے حذف کیے جائیں۔ 13 جولائی کو شہداء کی برسی نہ منائی جائے، اس سے مہاراجہ کے خلاف تقاریر ہوتی ہیں، جس سے ہندو اور مسلمانوں کے درمیان فضا خراب ہوتی ہے۔ عید میلاد منانے کی کیا ضرورت ہے؟ اس میں بت پرستی کے خلاف تقاریر ہوتی ہیں، جس سے ہندو اور مسلمانوں کے درمیان نفرت بڑھتی ہے۔ شیخ عبداللہ نے ایک تقریر میں کہا کہ اسلام کی مثال سورج اور باقی مذاہب کی ستاروں کی مانند ہے۔ ہندو نے اس پر احتجاج کیا کہ ان کے مذہب کی قدر و قیمت کم کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ انہوں نے برملا کہنا شروع کیا کہ شیخ عبداللہ کا نیشنلزم ایک فراڈ ہے۔ دراصل وہ نیشنلزم کے پردے میں مسلم راج قائم کرنا چاہتا ہے۔ ہندو نے شیخ عبداللہ سے یہ بھی کہا کہ جلسہ کی کارروائی تلاوت قرآن کریم سے شروع نہ کیا کریں۔ شیخ عبداللہ کے لیے ممکن نہ تھا کہ اس لیے کہ ان کی تقریر کا جادو ہی تلاوت قرآن کریم میں تھا۔ وہ تلاوت اس قدر خوش الحانی سے کرتے تھے کہ مجمع پر سحر طاری ہو جاتا تھا۔ مزید وہ اپنی تقاریر کو اقبال کے شعروں سے سجاتے تھے۔ یہ ہندوؤں پر گراں گزرتا تھا۔ جب ہندوؤں کی طرف سے شکایات بڑھی تو شیخ عبداللہ نے انہیں کہا کہ ان کے لیے مشکلات پیدا نہ کریں۔ اگر کوئی مسلمان دریائے جہلم پر غسل خانہ بناتا ہے یا دریا میں نہاتا ہے تو وہ بھی ان پر گراں گزرتا ہے۔ ان حالات میں دونوں کا اکٹھے چلنا مشکل ہو جائے گا۔ راجہ محمد اکبر خان جو نیشنل کانفرنس کے چوٹی کے لیڈر اور شیخ عبداللہ کے جانسار ساتھی تھے، پر کچھ عرصہ قبل بغاوت کا مقدمہ چلا تو انہیں 3 سال قید بامشقت کی سزا دی گئی۔ انہوں نے اس کے خلاف اپیل دائر کر رکھی تھی جو مسترد ہو گئی۔ اس پر کشمیری قیادت نے احتجاج کیا، جلسے کیے، جلوس نکالے اور حکومت نے جلسے اور جلوسوں پر پابندی لگا دی۔ شیخ عبداللہ نے اس کی خلاف ورزی کرتے ہوئے جلسہ کیا تو انہیں بھی حراست میں لے لیا گیا۔ چودھری غلام عباس بھی جیل میں تھے۔ اس احتجاج میں 1000 کے قریب لیڈر اور اہلکار حراست میں لے لیے گئے۔ ان میں سے صرف 60 کے قریب ہندو تھے۔